लाहौर हाई कोर्ट का बड़ा फैसला, नवाज शरीफ का नाम इंडेमनिटी बॉन्ड की शर्त मुअत्तल करके ECL से निकालने का हुक्म। इलाज के लिए 4 हफ्ते के लिए बैरून मुल्क जाने की इजाजत दे दी। इलाज के लिए मुद्दत में तौसी भी हो सकती है। अदालत ने कहा शहबाज शरीफ और नवाज शरीफ के बयान हल्फी के बाद इंडेमनिटी बॉन्ड की शर्त को मुअत्तल किया जाता है। केस की समाअत जनवरी के तीसरे हफ्ते तक मुलतवी। चार हफ्ते बाद या डॉक्टर्स की जानिब से सेहतमंद करार देने पर वापस आ जाऊंगा। नवाज शरीफ का बयान हल्फी 92 न्यूज ने कॉपी हासिल कर ली। नवाज शरीफ ने कहा वो शहबाज शरीफ की अंडरटेकिंग के बाद पाबंद हैं। शहबाज शरीफ ने बयान हल्फी में कहा तस्दीक शुदा मेडिकल रिपोर्ट अदालत को भिजवाते रहेंगे। अगर हुकूमत को मुसद्दका इत्तला मिले कि नवाज शरीफ बीमार नहीं है तो हाई कमीशन मौलिद से सेहत की तस्दीक कर सकेगा। नवाज शरीफ की इलाज के लिए पीर की सुबह बैरून मुल्क रवानगी का इम्कान पर बरतानिया मुंतकिल किया जाएगा। जराए के मुताबिक हुसैन और हसन नवाज ने कतर एयरवेज को लाहौर भेजने के लिए कह दिया। लंदन में नवाज शरीफ के इलाज के इंतजाम जारी। लंदन में 2-3 रोज कयाम के बाद अमरीका मुंतकिल करने का भी फैसला। शहबाज शरीफ नवाज शरीफ के हमराह लंदन जाएंगे। बड़े भाई के साथ बैरून मुल्क कयाम का इंदिया दे दिया। अपना मुआयना भी कराएंगे। कहते हैं आइंदा 48 घंटों में रवाना होंगे। अगर डॉक्टर्स ने लंदन के अलावा किसी और मुल्क इलाज का मशवरा दिया तो जरूर जाएंगे। मरियम नवाज पाकिस्तान में ही रहेंगी। शरीफ फैमिली को हमेशा से बहुत ज्यादा रिलीफ मिलता रहा है। अटॉर्नी जनरल अनवर मंसूर का कहना है हुकूमत चाहती है कि सबको एक तरह का इंसाफ मिले। अमीर और गरीब के लिए कानून का यकसा मायार होना चाहिए। बहुत से शदीद बीमार हैं मगर उन्हें इस तरह का रिलीफ नहीं मिल रहा। एडिशनल अटॉर्नी जनरल इश्तियाक खान ने कहा अगर नवाज शरीफ वापस ना आए तो अदालत फैसला करेगी। वजीर साइंस और टेक्नोलॉजी ने हुकूमत को कानूनी मशवरा दे दिया। फवाद चौधरी कहते हैं लाहौर हाई कोर्ट के फैसले के सुप्रीम कोर्ट से रुजू करना चाहिए। नवाज शरीफ के मुतालिक लाहौर हाई कोर्ट के फैसले की माजी में मिसाल नहीं मिलती। उधर वजीर आजम को फैसले से मुतालिक आगाह कर दिया गया। इमरान खान के कानूनी माहिरीन से भी मशवरे। प्रोफेसर हफीज भी सियासत के मैदान में शॉट्स खेलने लगे। क्रिकेटर मोहम्मद हफीज का कहना है कि बहुत अच्छी खबर है कि नवाज शरीफ अब बैरून मुल्क सफर कर सकते हैं। मुल्क में तिब्बी सहूलियात के फुकदान के बायस मेडिकल बोर्ड ने उन्हें बैरून मुल्क भेजने की तजवीज दी। वो सिर्फ ये पूछना चाहते हैं कि क्या यहां 200 मिलियन पाकिस्तानी महफूज नहीं। कराची में पार्किंग एरियाज का तजारती इस्तेमाल, ट्रैफिक निजाम का बुरा हाल। पार्किंग एरियाज का तजारती इस्तेमाल ट्रैफिक जैम का बड़ा सबब बन गया। अमरीकी सदर के मुशीर सादिक तारड़ का कहना है ट्रंप इंतजामिया ने करतारपुर राहदारी खोले जाने की हौसला अफजाई की है। गवर्नर हाउस कराची में इल्मो अदब की महफिल जोश मलिह आबादी की याद में तकरीब में सदर आरिफ अलवी ने भी शिरकत की। कहा इल्लामा इकबाल मौजूदा अहद में होते तो सिर्फ जवाब शिकवा ही लिखते। दुनिया असूलों और इंसाफ पर नहीं ताकत पर फैसले करती है। साम्राज्यी सोच ने दुनिया पर कब्जा कर लिया है। लाहौर में फैज अम मेला, दूसरे रोज भी अदब से ताल्लुक रखने वाले अफराद ने भरपूर शिरकत की। शुरका ने ड्रम भी खूब बजाए। किताबों के स्टॉल्स पर भी रश रहा। असद उमर और असलम इकबाल भी फेस्टिवल में शरीक हुए। पंजाब के सकाफती रंग राजनपुर में उमड़ आए। राजनपुर में पहली मर्तबा हुकूमत के ज़ेरे एहतमाम हॉर्स एंड कैटल शो हुआ। मुख्तलिफ नस्लों के खूबसूरत जानवरों की एंट्री। ऊंट की सलामी से प्रोग्राम का आगाज। घोड़े उठ लिया। मेले में हसनैन बहादुर दरेशक, फारूक अमानुल्लाह और अवैस खान दरेशक ने भी शिरकत की। He's been spotty with his pancakes. Messi denied, but the rebound put home
his 69th goal for Argentina, and it took a little extra effort. اور ارجنٹائن نے دوستانہ میچ میں روایتی حریف برازیل کو 1-0 سے شکست دے دی۔ 3 ماہ بعد قومی ٹیم کا حصہ بننے والے لیونل میسی کی شاندار پرفارمنس۔ فاتح ٹیم کی جانب سے واحد گول میسی نے ہی کیا۔ میچ میں دونوں ٹیموں کے کھلاڑی ایک دوسرے سے الجھتے بھی دکھائی دیے۔ جو دستیاب ہے پاکستان میں اس کو یقینی بنائے۔ بدقسمتی سے حکومت کی نیت پہ شک کیا گیا۔ وزیر اعظم پاکستان کی اس نیک نیتی کو مختلف القابات سے نوازتے ہوئے ایک ایسا انتقام پسندی کا تاثر دیا گیا جس کی حکومت نے مسلسل تردید کی، اور یہاں تک کہ وزیر اعظم پاکستان نے اپنے تمام حکومتی ترجمانوں کو میاں نواز شریف صاحب کی صحت پہ کسی قسم کی بھی سیاست کرنے سے منع کیا اور سیاسی بیان دینے سے منع کیا، اور یہ ہدایات جاری کی کہ میاں نواز شریف کی صحت جو ہے وہ حکومت کی اولین ترجیح ہے، اور ایسی بیانیاں ان کی صحت کے ساتھ جوڑ کے کوئی حکومتی ترجمان نہ دے۔ اور پھر آپ نے دیکھا کہ حکومت نے مسلسل ہر عمل پہ سٹیپ 1 سے لے کے آنورڈ ایک گڈ ول جیسچر ایکسٹینڈ کیا، اور منسٹری انٹیریئر کے اندر جب وہ اپلیکیشن آئی تو سب کمیٹی آف دی کیبنٹ نے اس کو جس طرح اینالائز کیا، ویلویٹ کیا، 2 دن تھارو ڈسکشن کی، اور پھر اس کو کیبنٹ کے سامنے لے کے آئے۔ اس کے تمام قانونی پہلو اور اس کے ساتھ جڑے جو آئینی اور قانونی پیرامیٹرز ہیں معزز اٹارنی، اور اس کے ساتھ جڑے جو آئینی اور قانونی پیرامیٹرز ہیں معزز اٹارنی جنرل صاحب آپ کو اس حوالے سے تفصیل سے آگاہ کریں گے۔ صرف افسوس اس بات کا ہے کہ جو بانڈ جو ہے انڈیمنٹی بانڈ کابینہ نے مانگا، وہ صرف سابقہ ٹریک ریکارڈ جو شریف خاندان کا تھا اس کو سامنے رکھ کے، کیونکہ یہ ہمیشہ اپنی کمٹمنٹس کو وائلیٹ کرتے رہے ہیں اور ہمیشہ قول اور فعل میں تضاد رہا ہے، اور ان کا سابقہ ماضی جو ہے وہ پوری قوم کے سامنے ہے کہ معاہدہ کر کے گئے لیکن معاہدے سے انکاری کی، مسلسل اس کو جھٹلاتے رہے اور اپنے ہی کیے ہوئے وعدوں سے وہ مکرے۔ تو حکومت نے ایز اے گارنٹی جو اس وقت کیبنٹ کا جو فیصلہ تھا کہ ان کی صحت جو ہے اس پہ کوئی کمپرومائز نہیں کرنا چاہیے اور ان کو فی الفور جانے کی اجازت دینی چاہیے، اور وہ تمام آئینی اور قانونی چیلنجز جن سے جو حکومت کے سامنے تھے وہ اٹارنی جنرل صاحب آپ کے سامنے رکھیں گے، بجائے اس کے کہ حکومت کے لیے، وزیر اعظم پاکستان کے لیے، پی ایم ایل این کی قیادت اس گڈ ول جیسچر کو اپریشیٹ کرتی۔ آپ نے دیکھا کہ مسلسل بہتان تراشی، الزام تراشی اور وزیر اعظم پاکستان کی کردار کشی کی گئی، جو انتہائی افسوسناک ہے، اور پاکستان کے اندر اور پاکستان سے باہر دنیا بھر میں سیاسی حریف ایک دوسرے کے ساتھ سیاسی میدان میں پنجہ آزمائی کرتے رہتے ہیں۔ یہ جمہوریت کا حسن ہے اور جمہوری عمل ہے، ایک پروسیس ہے جمہوریت کا
لیکن ایک ایسی حکومت جو اپنے سیاسی حریف کو اور ایک ایسا وزیر اعظم جو اپنے سیاسی مخالف کو اس کی صحت کو دیکھتے ہوئے ایک انسانی ہمدردی میں جو قدم اٹھاتا ہے اور ایسے فیصلے کرتا ہے، اس کو بھی شک کی نگاہ سے دیکھا جاتا ہے۔